बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, हुकूमत इस टाइम चारों शाने जो है वो चित कर चुकी है पीटीआई को, और पीटीआई की कमेटी जो क़यादत है वो कमेटी खेलती रह गई। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सुप्रीम कोर्ट से जो अदालतें हैं अब मुकम्मल कंट्रोल में जा चुकी हैं। अब उनकी मर्जी के जजेस होंगे, इसी तरह फैसले होंगे। आज ही जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ, उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच के सरबराह मुकर्रर। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ फुल कोर्ट बुलाए जस्टिस मंसूर जस्टिस मुनीब का खत था, चीफ जस्टिस का साफ इनकार। अब ये चीज़ें सारी अब खुलना शुरू हो गई हैं। जो इंतजामी एक चीज़ बनाई गई थी कि जनाब ये सारे मामला जो है ना जस्टिस याहिया अफरीदी जो है वो रिवर्स कर देंगे, या वो अपनी अदलिया के साथ खड़े होंगे या अदलिया की आज़ादी के साथ, तो वो तो ये सिलसिला अब होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरखास्तों की समाअत के तयन पर शदीद इख्तिलाफात का शिकार हो गए हैं, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब ने ये बात मानने से इनकार कर दिया। इससे पहले आपको पता चल चुका होगा कि जो ये कमेटी ने जो फैसला किया था फुल कोर्ट इजलास बुलाने का, वो किसी ने बात नहीं मानी, ना रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने बात मानी, ना बाकियों ने मानी। तो ये तो मामला इस तरह का हुआ। और आज देखें जो सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जस्टिस अमीनुद्दीन खान को सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत इजलास में 7 मेंबरान की अक्सरियत से फैसला किया गया। 60 दिन के लिए 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, वफाकी वजीर कानून आलम नज़ीर तारड़, अटार्नी जनरल मंसूर उस्मान अमान शरीक हुए, और अलावा अजीज नुमाइंदे पाकिस्तान बार कौंसिल एडवोकेट अख्तर हुसैन, फारूक एच नाइक, शेख आफ्ताब अहमद, उमर अयूब और खातून रुकन रोशन खुर्शीद भी इजलास में शरीक हुई। तो ये सारे मामला है। अब आईनी बेंच बन गया है, अब आईनी तरमीम को तो ये उड़ा नहीं सकते। तो जो तरीके इंसाफ ने मौके ज़ाया किए, तरीके इंसाफ की बाहर बैठी क़यादत ने जो गुड्डा गुड्डी का खेल खेलते रहे, ये अब साबित हो चुका है कि इनके फैसले गलत थे। आप इन्हें कंप्रोमाइज ना भी कहें, लेकिन फैसले तो खुद साबित हो गए कि कानूनी सारे रास्ते आपके लिए बंद कर दिए गए हैं, इस कौम के लिए बंद कर दिए गए हैं। ये अब बात तय हो चुकी है कि ये फैसला अब अवाम ही करेगी तो होगा, वरना ये बाकी तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। और बाकी तमाम रास्ते बंद होने का मतलब पता क्या है? ये मैं आपको बता दूं, इसका मतलब है इनकलाब दस्तक दे रहा है। या 100 साल की मजीद गुलामी में चले जाएंगे आप, भेड़ बकरियों की तरह आपको चारा जाएगा, या फिर आप जो है वो आज़ादी ले लेंगे। अब इस कौम पर मैसर है। इस बात का जो इशारा है वो इमरान खान ने वज़ीर रीमा खान साहिबा पैगाम भी बाहर पहुंचाया है। इमरान खान ने हालिया तरमीम को गैर मुआवजती एक्सटेंशन माफिया कहा है। पटियाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए रीमा खान साहब का कहना था कि कल 4 घंटे में बगैर किसी बहस के तरमीम पास करके आर्मी रिकॉर्ड कायम किया गया। जमहूरियत और इंसाफ के निज़ाम को ऐसे ही दफन किया जाता है। ये इमरान खान का पैगाम है। और इमरान खान ने कहा कि 1.5 साल से आपसे कह रहा हूँ कि आपकी आज़ादी छीनी जा रही है, सुप्रीम कोर्ट पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। आपने इस जुल्म के निज़ाम को कबूल करना है या मुकाबला करना है। उन्होंने कहा कि मुकाबला करने का एक ही तरीका है कि आप इस जुल्म के खिलाफ लाखों की तादाद में सड़कों पर निकले, नहीं तो जुल्म के इस निज़ाम में आपको रहना पड़ेगा। और इमरान खान ने यह भी कहा कि आपको ये अंदाजा है कितने लोग मुल्क छोड़कर जा चुके हैं। ये मुल्क हमारा है, हमने इसी में रहना है। इंसाफ के लिए हम इस मुल्क में इंसाफ लेकर आना है हमें इस मुल्क में। और ये बात मैं आपको यही कह रहा हूँ कि ये अब एक ही रास्ता रह गया। लाखों की तादाद में लोग निकलेंगे तो फिर मामला जो सुलझेगा, वरना उन्होंने तमाम रास्ते आपके लिए बंद कर दिए, रास्ता एक ही बचा है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ इनकलाब दस्तक दे रहा है। और पीटीआई की जो मौजूदा क़यादत है, ये कमेटी खेलती रही, जी जनाब आईनी तरमीम नहीं होने देंगे, फलां नहीं होने देंगे, सब कुछ उन्होंने रख कर दिया और जो मुंह देखते रह गए। ये सिर्फ और सिर्फ
اور بھائی وہ آئین اور قانون کو دیکھ رہے ہیں, انہوں نے ہر چیز وہ کی ہے جس سے ان کی ذات کو, ان کے اقتدار کو فائدہ پہنچے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ تو فارم 47 کی حکومت ہے, ابھی تو الیکشن کا فیصلہ نہیں ہوا. اگر چیف جسٹس صاحب جو آئے تھے, اگر آتے ہی یہ کیس لگا لیتے موجودہ جو دھاندلی والا ہے, تو سب کا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جانا تھا. اس کا مطلب ہے کہ اب عدلیہ جو ہے وہ نیچے ہے, ان کے اپنے لوگ بیٹھ چکے ہیں. انصاف سلیکٹڈ ملے گا, انصاف وہی ملے گا جو حکومت چاہے گی یا اسٹیبلشمنٹ چاہے گی, وہی اب لوگوں کو انصاف ملے گا. اسی بات پر انہوں نے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اب ہمیں سیاسی تفرقوں سے بالا تر ہو کر بطور قوم آگے بڑھنا ہوگا, انتظار سمجھوتا کا مظلوم چہرہ آنکھوں کے سامنے رکھنا ہوگا. اب ہم بطور قوم یہ ظلم ختم کر سکتے ہیں. لیکن بات یہ وہی ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں آپ نکلیں, پرامن طریقے سے بھی نکلیں تو سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں کہ پہلے ہی بھاگ جائیں گے. اب یہ صرف اور صرف بعض لوگوں کی سوئی اڑی ہے ٹرمپ پر, اس پر میں بعد میں بات کرتا ہوں. پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ حکومتی طرز عمل کی وجہ سے ریاستی اور انتظامی ڈھانچے کی تباہی ہو چکی ہے اس ٹائم, اور مینڈیٹ چوری کی بنیاد پر کٹ پتلی حکومت جو ہے وہ پورے ریاستی نظام اور پورے ریاستی ڈھانچے کو انہوں نے تباہی کی طرف گامزن کر دیا ہے. انصاف آئین میں سیاہ ترین ترامیم اور نہایت مبہم شخصی اغراض اور مقصد پر مبنی قانون سازی کی گئی ہے جس کا عوامی مفادات سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور قانون سازی سے پارلیمان کا پورا ادارہ اب زمین بوس ہو کر رہ گیا ہے. کوئی وقت نہیں ہے جناب, سب کچھ سب کنٹرول میں ہے. سب کچھ انہوں نے اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں پکڑا دیے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ مینڈیٹ چور سرکار جو ہے ایوان میں زبردستی اور سازشوں کے ذریعے چلاکی سے یہ چیزیں منظور کرائی سیکٹوں میں, اور اس کے بعد آج آپ نے دیکھا کہ جوڈیشل کمیشن میں انہوں نے اپنا بندہ نامزد کر دیا, اور تحریک انصاف شور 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 کرتی رہ گئی. شور کیوں کرتی رہ گئی؟ کیونکہ اپنے نظریے سے یہ لوگ پیچھے ہٹ گئے, یہ کمپرومائز ہو گئے, کمپرومائز سے حوالے سے ہو گئے. یا تو یہ بزدلی سے ڈر گئے, جب آپ عوام سے ووٹ لے کر جو اسمبلی میں بیٹھے تھے وہ تو کھڑے ہوتے, وہ تو باہر نکلتے, آپ تو عمران خان کی پیشیوں پر بھی نہیں جاتے. آپ کی تو یہ حالات ہے جس کے نام پر ووٹ پڑا ہے تحریک انصاف کے جو منتخب لیڈرشپ ہے انہوں نے بہت ہی مایوس کیا ہے. اس کا کچھ نہیں کر سکتے. یقین کریں ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے اس ٹائم. پاکستان پر جو مسلط قبضہ اور ایکسٹینشن مافیا کے اگر قدم نہ ابھی بھی روکے گئے, ابھی بھی قوم جو ہے وہ اپنے پرامن طریقے سے سڑکوں پر نہ نکلی, تو یاد رکھیں 24 کروڑ پاکستانی جو ہیں اب یہ ان کے گرد زمین اتنی تنگ کر دی جائے گی, جس طرح کے قانون بنا دیے ہیں جس کو مرضی اٹھا لیں 3 ماہ تک رکھیں, تو یقین کریں کہ یہ 24 کروڑ بھیڑ بکریے رہ گئے ہیں ہمارے سمیت, آپ سب کے سمیت. یہ پاکستان کا انہوں نے حشر نشر کر دیا ہے, جمہوریت کو انہوں نے تباہ کر رکھ دیا ہے. تو باقی رہی بات کہ کچھ لوگ ٹرمپ پر امیدیں لگائے بیٹھے ہیں, تو بھائیوں پاکستانیوں یاد رکھیں جو قوم اپنے حق کے لیے خود نہیں اٹھتی اسے کیسے ٹرمپ حق دلا سکتا ہے, یہ مجھے بتائیں. ٹرمپ اگر جیت بھی جائے تو جب آپ ہی گھروں میں بیٹھے کہہ رہے ہیں کہ چھتر مارنے والے بندے بڑھا دیں, تو چھتر مارنے والے بندے انہوں نے آج بڑھا دی ہیں. دیکھو جس کی تعداد کتنی کر دی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کو پریشانی تھی, 6 ججز مخالف آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے تھے, انہوں نے ججز کی تعداد ہی ڈبل ٹرپل کر کے انہوں نے کہا لو جی سارا کام ہو گیا جی. تو پنجابی میں کہتے ہیں کہ ان کے اپنے جو کہتے ہیں نا کہ ہاتھوں کی باندھی ہوئی جو ہے نا گرائیں وہ دانتوں سے کھولنی پڑتی ہیں. تو آخر میں ایک کہاوت ہے وہ بتا دوں آپ کو کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس نے یہ کیا ہے, پنجابی میں کہتے ہیں مجھ ویر کے گھوڑی لئی دودھ پینو گے لد سٹ نہیں پئی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.